तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, आज का जो व्लॉग है ना हमारा, आज की जो स्टोरी है वो बड़ी दिलचस्प है। आपको मैं सुनाना चाहता हूँ कि एक डिलीवरी बॉय जो है जौहर टाउन में उसका मर्डर हो जाता है किसी घर में। कहा यह जाता है कि वो डिलीवरी बॉय जो है वो आमना नामी खातून जो है उसके साथ उसकी सेटिंग थी। आपने देखा होगा जब भी आप मोबाइल खोलते होंगे वो स्टोरी फेसबुक पे यूट्यूब पे आपके सामने आ जाती होगी। अब बात ये है दोस्तों कि वो बहुत सारे लोग गए हैं वहाँ पे। मांगा मंडी जो है ना, वो पुलिस स्टेशन मांगा मंडी का जो है, वहाँ पे वो मियाँ बीवी वो पकड़े हुए हैं। मियाँ बीवी को उनको वहाँ पे हिरासत में लिया हुआ है। वहाँ पे काफ़ी यूट्यूब वाले मीडिया वाले भी जाते हैं। का वो शो यही करवाना चाहते होते हैं मीडिया वाले आमना को कि वो आपकी उसके साथ सेटिंग है, आपने उसको बुलाया, आपकी वजह से कत्ल हो गया, आपने अपने खामद को क्यों नहीं बुलाया। इस तरह की बातें वहाँ पे होती है। उसको यानी कि उसका जो मौक़िफ़ दे रही है ना, जितने भी चैनल आ रहे हैं, वो मौक़िफ़ उसका एक ही है। वो अपने मौक़िफ़ से आगे पीछे नहीं हटी। अब बात ये है, उसका बंदा खामद जो है उसका भी मौक़िफ़ लिया जाता है, वो भी अपने मौक़िफ़ पे अपना डटा हुआ है। अब इसमें मीडिया पे शो ये कराया जा रहा है कि जो गलती है ना वो आमना नामी खातून की है। कि आमना नामी खातून जो है उसके साथ उसकी सेटिंग थी, कहा यह जा रहा है। अच्छा, अब बात ये है कि मेन पॉइंट पे कोई भी नहीं आ रहा। मेन पॉइंट ये है कि एक तो वो जो दो लड़के रईस नामी लड़के के साथ आए थे आमना के घर, वो बंदे कहाँ हैं? दोनों बंदे कहाँ हैं? उनको भी सामने लाया जाए। एक स्क्रीनशॉट जो है उसको हम हाईलाइट कर रहे हैं कि ये देखिए जी, आमना की इसके साथ सेटिंग है। सिर्फ एक स्क्रीनशॉट ही है। एसएचओ साहब भी कहते हैं जी वो कुछ हमने शवाहद इकट्ठे किए हैं, इसकी कोई गुफ्तगू है, कोई वीडियो कॉल्स। यार वो क्यों नहीं सामने लेके आ रहे? वो भी तो सामने लाए ना। और वो जो दो बंदे लड़के जो भागे हैं, जो पिस्टल लेके आए थे इसके घर में, वो दो लड़के कहाँ हैं जिन्होंने टाउनशिप फैसल टाउन या टाउन हाँ फैसल टाउन थाने में इतला दी थी यहाँ पे लड़का आया था, लड़का गायब है। अब वो दो लड़के कहाँ पे हैं? उनको सामने लाया जाए, उनका बयान लिया जाए। दूसरी बात यह है कि अगर आमना की उसके साथ सेटिंग होती है ना, मैं समझता हूँ तो आमना उससे मैसेज ना करती, आमना उससे फ़ोन पे कहती कि आ जाओ। अगर लड़के की सेटिंग होती फिर लड़का अपने साथ वो लड़कों को ना लेके आता, अकेला आता। अब पॉइंट ये भी है कि वो पुलिस वाले को चाहिए उस बच्ची से भी पूछे। जब वो पहले दिन, जैसे आमना बताती है बकौल आमना के, पहले दिन वो आया जी मेरे कमरे में ऐसे घुसा है, मेरी बेटी आई, उसने मेरे कमरे में उसको देखा, मैंने उससे इशारा किया। ये बच्ची से भी पूछे कि क्या ऐसा कुछ वाक़या हुआ था, आपने देखा था, आपकी माँ ने आपको इशारा किया था कि दादा अबू को नीचे से बुलाओ, बताओ कोई मेरे कमरे में आया। बच्ची से भी पूछा जाए और वो जो दो लड़के हैं उनको भी कटहरे में लेके आया जाए, ठीक है। और तीसरी बात ये है कि इसके जो रेस के भाई हैं वो कहते हैं जी कि ये अपना हमें पता था, वो उसके साथ उसकी सेटिंग हुई हुई थी, वो उसके घर जाता था उसके साथ, यानी कि उसके मामला या डेट वगैरह जिसे कहते हैं कि हम डेट पे जाना, डेट वगैरह मारनी, उसके साथ सेटिंग हुई हुई थी। ये लड़कियों उसके लड़के के भाइयों का मौक़िफ़ है। किसी यूट्यूब पे मैं देख रहा था, किसी चैनल पे। अब अगर तो उनको पता था रेस के भाइयों को, तो उन्होंने उनको मना क्यों नहीं किया किसी की इज़्ज़त के साथ वो खिलवाड़ करने से? वैसे तो कहते हैं हमारा भाई बहुत अच्छा है, भाई किसी के घर में घुस जाना ये कहाँ की अच्छाई है, मुझे ये बताएं। तो खैर जो भी हुआ ये अच्छा नहीं हुआ। अब बात ये कि वो एक तो दो बंदे सामने लेके आए, जो दो बंदे भाग गए हैं, ठीक है। तीसरा
لڑکی سے بھی پوچھا جائے، وہ اس کی جو بیٹی ہے فرحان کی، کہ وہ کیا ایسا کوئی واقعہ ہوا تو اس کی 8 سال کی بچی ہے وہ بتا دے گی. اس کو سائڈ پہ جا کے پوچھا جائے نا، 2-3 گھنٹے اپنے پاس بٹھا کے وہ تھوڑی سہم جائے گی، وہ سچ بتا دے گی بچی ایسا ایسا واقعہ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا. باقی یہ ہے کہ کسی کی عزت کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے. اگر آمنہ کی سیٹنگ بھی تھی تو یہ چیز بھی غلط ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے. کسی کی عزت کے ساتھ ہمیں کھیلنے کا کوئی حق نہیں. تو باقی یہ ہے کہ جو بھی قصوروار ہے وہ آئی ہوپ کہ جلد سامنے آ جائے گا. لیکن ایک چیز آپ یہ دیکھیں کہ اتنی جلدی کوئی پلاننگ نہیں بنتی. جب آپ کے ہاتھ سے مرڈر ہو جاتا ہے نا تو آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار میں کیا کروں. آپ کو نیند نہیں آتی اتنی جلدی. یہ جیسے یہ میڈیا کے سامنے بیان دے رہی ہے اپنا، یا اس کا خامد جو ہے فرحان صاحب جو ہے، تو اتنی جلدی وہ ساری چیزیں رٹی نہیں جا سکتی. ہاں ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں، اس میں مجھے نہیں صداقت لگتی کہ وہ لڑکا جو ہے ان کا زیور لے کے بھاگ گیا، 5 لاکھ روپے بھی لے کے بھاگ گیا نقدی کیش. اس میں مجھے تھوڑی سی صداقت یہ میری سمجھ میں نہیں آتی. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ جیسے اس نے ٹیرس سے چھلانگ مار کے بھاگا رئیس جب ان کے کمرے میں گھسا، وہ ہے تو کچھ پروفیشنل ٹائپ تھا جو اتنی بڑی چھت سے اس نے چھلانگ مار دی. ٹرین تو تھا وہ ایسے کاموں کے لیے. باقی یہ ہے کہ میں اپنا تشویشی صاحب سے کہتا ہوں کہ ایک تو وہ 2 لڑکوں کے سامنے لے کے آ جائے، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. میں دیکھ رہا تھا اس کا بھائی دعا منگوا رہا تھا، رئیس کا بڑی بڑی بددعائیں دے رہا تھا. ان کا بیڑا گرک ہو، یار بیڑا تو گرک ان کا ہو گیا ہوا ہے. وہ دونوں میاں بیوی 25 دن سے جیل میں آئے، ان کا تو بیڑا گرک ویسے ہی ہو گیا ہوا ہے. اگر آپ کو پتہ تھا کہ آپ کا بھائی اس کے ساتھ سیٹ ہے تو آپ نے منع کیوں نہیں کیا؟ بڑے بھائی ہونے کے ناطے. یا آمنہ اس کے ساتھ پھنسی ہوئی ہے، یہ چیز اچھی تو نہیں ہے نا. کسی کی عزت کے ساتھ کھیلنا، کسی کا گھر خراب کرنا، تو یہ چیز ہے. لیکن وہ 5 لاکھ اور زیور جو ہے نا اس میں مجھے کچھ تھوڑی سی صداقت نہیں لگتی. یہ ایک اپنے پاس سے بنائی گئی بات ہے. کچھ اس جو میاں بیوی بیان کر رہے ہیں نا اس میں سمجھتا ہوں کہ 95% صداقت ہے. باقی یہ ہے کہ کسی کی عزت کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے. یہ ایک حادثہ ہی ہوا ہے، کیونکہ اگر انہوں نے اس کو مارنا ہوتا نا تو گھر میں کیوں مارتے؟ وہ کوئی ایسا پلان بناتے کہ ان پہ کسی کو شک بھی نہ ہوتا، ان پہ کوئی الزام بھی نہ آتا، کوئی ایسی جگہ ڈیسائیڈ کرتے. یہ ایک حادثہ ہی ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بس اللہ پاک ہمیں ایسی مصیبتوں سے بچائے. ظاہری بات ہے جی، جن کا بچہ ہے اچھا تھا برا تھا ان کا بھی گھر اجڑ گیا. یہ میاں بیوی پکڑے ہوئے ہیں 20-25 دنوں سے، ان کا پتہ نہیں اب کیا بنے گا آگے. لیکن یہ ہے کہ تھا یہ حادثہ ہی. اور وہ جو 2 لڑکے ہیں ان کو سامنے لے کے آیا جائے اور ان کی بچی سے بھی پوچھا جائے کیا یہ ایسا آپ کے سامنے کوئی واقعہ پیش آیا تھا کہ آپ کی مدر نے آپ کو کہا، اشارہ کیا نیچے جاؤ، ابو کو بلاؤ کہ میرے کمرے میں گھسایا ہے. وہ بچی بھی بتا دے گی، بچی ہے نا، بتا دے گی. تھینک یو، اللہ حافظ دوستو.